हिस्टोरिकल डायरीज के तमाम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं रिजवान मलिक और आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। शक्ल कमर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसा मोअज़्ज़ा जिसमें हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली के इशारे से चांद के 2 टुकड़े कर दिए थे। ये वाकया कब रूनुमा हुआ और इसकी असल हकीकत क्या है, आज की इस वीडियो में हम आपको तफसील से बताने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक लाजमी किया कीजिए और हमारे चैनल पर आने वाले तमाम नए दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारे चैनल हिस्टोरिकल डायरीज को सब्सक्राइब करना मत भूलें, ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस हम आपके लिए बनाते रहें। नाज़रीन ग्रामी, इंसान के वजूद में आने से करोड़ों साल पहले एक बहुत बड़ा सितारा जमीन से टकराया, जिसकी वजह से जमीन के कुछ टुकड़े टूटने के बाद बिखर कर खला में चले गए। उनमें से एक टुकड़ा खला तक ना पहुंच सका और जमीन की ग्रेविटी के मदार में रह गया। उस टुकड़े को आज हम चांद कहते हैं, जो हमसे 3,85,000 किलोमीटर दूर है। इस्लामी तालीमात के मुताबिक आज से 1400 साल कबल अल्लाह पाक के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चांद के 2 टुकड़े किए। मगर सवाल ये पैदा होता है कि क्या आज की साइंस, जो कि चांद तक पहुंच चुकी है और बहुत से एस्ट्रोनॉट चांद पर कदम भी रख चुके हैं, कि उन्हें चांद के 2 टुकड़े होने के कोई सबूत मिले हैं या नहीं। इससे पहले हमारे लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि वाकया शक्ल कमर में हुआ क्या था। रवायात में आता है कि हिजरत से 5 साल कबल कुरैश मक्का के कुछ लोग हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे कि अगर सच में आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं तो हमें कोई मोअज़्ज़ा दिखाइए। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों से पूछा कि तुम लोग क्या देखना चाहते हो। उन लोगों ने सोचा कि क्यों ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा काम करने को कहा जाए जो नामुमकिन हो। उन्होंने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ए मोहम्मद, चांद के 2 टुकड़े कर दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ऐसा सच में हो जाए तो क्या तुम ईमान ले आओगे? वो लोग बोले कि हाँ, हम ईमान ले आएंगे, क्योंकि उन लोगों को ये यकीन था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा कुछ नहीं कर सकेंगे। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह पाक से दुआ की और चांद की तरफ उंगली से इशारा किया। देखते ही देखते चांद अचानक फट गया और उसके 2 टुकड़े हो गए। यहाँ तक कि लोगों ने जबले हिरा को इन 2 टुकड़ों के दरमियान देखा, यानी चांद का एक टुकड़ा पहाड़ के एक तरफ और दूसरा टुकड़ा पहाड़ की दूसरी तरफ देखा गया। सब लोगों ने यह मंजर साफ साफ अपनी आंखों से देखा। फिर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों देख लो, याद रखना और गवाह रहना। उसके बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद की तरफ दोबारा अपनी उंगली से इशारा किया और वो देखते ही देखते अपनी असली हालत में वापस आ गए। मगर कुफारे मक्का ने इतना बड़ा मोअज़्ज़ा देखने के बाद भी कहा कि ये तो सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक जादू है। इन लोगों में अबू जहल भी शामिल है। मगर कुरैश के कुछ लोगों का ख्याल था कि जादू का असर सिर्फ हाजिर लोगों पर हो सकता है, इसका असर सारी कायनात पर नहीं हो सकता। लिहाजा उन्होंने ये तय किया कि जो लोग दूसरे इलाके और दूसरे मुल्कों के सफर पर गए हुए हैं, जब वो मक्का वापस लौटेंगे तो उनसे पूछेंगे कि क्या उन्होंने दूसरे इलाकों में भी ये मंजर देखा था। अगर उन्होंने गवाही दी तो मोहम्मद यकीनन सच्चे नबी हैं। लिहाजा जब काफिले वापस आए और उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हाँ, हमने भी उस दिन चांद को 2 हिस्सों में टुकड़े होते देखा। लेकिन अहले मक्का ने इस बात के लिए ये बहाना घड़ लिया कि जादू पूरे आसमान पर किया गया, इसलिए चांद को जिस इलाके से भी देखा गया उन्हें वो जादुई मंजर ही नजर आया। इस तावील के बाद चंद ही लोग हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, बाकी गुमराह ही रहे। कुफारे मक्का की तरह बाद में आने वाले मुनकरीन और मुल्हिदीन ने भी शक्ल कमर के इस मोअज़्ज़े को झूठा साबित करने की बहुत कोशिश की और इस मोअज़्ज़े पर बहुत से एतराज़ात किए, जिनमें यह कहा गया कि अगर चांद के 2 टुकड़े होने का ये मोअज़्ज़ा हकीकत में वकूअ पज़ीर हुआ था तो उस वक्त ये मंजर दूसरे शहरों और इलाकों में नजर नहीं आए। इस एतराज का एक जवाब तो हदीस में ही मौजूद है, जैसा कि पहले भी बयान किया गया है कि जब काफिले वाले मक्का वापस आए तो उन्होंने इस बात का इकरार किया कि उन्होंने शक्ल कमर के इस मोअज़्ज़े को दूसरे इलाकों से भी देखा, जबकि
وہ لوگ خود بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شدید مخالف اور دشمن تھے۔ دوسرا یہ کہ جب بعض علاقوں میں چاند طلوع ہوتا ہے تو اس دوسرے علاقوں میں دن کا وقت ہو رہا ہوگا، اور اس کے علاوہ آسمان میں روزانہ قسم قسم کی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہوتی ہیں، مثلا رنگ برنگ کے بادل، قوس قزح، ستاروں کا ٹوٹنا اور گھٹاؤں کا چھا جانا۔ لہٰذا اس وقت چاند کے ٹوٹنے کا وہ منظر صرف انہی لوگوں کو نظر آیا جو اس وقت ان علاقوں میں موجود تھے جہاں آسمان بالکل صاف تھا، اور وہ اس وقت آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے، جبکہ دوسرے لوگ اسے دیکھ نہ پائے۔ اس کے باوجود اس معجزے کو اس وقت کے کئی ملکوں میں دیکھا گیا اور انہیں تاریخ کے اوراق میں لکھا بھی گیا، جن میں ہندوستان سر فہرست ہے۔ انڈونیشیا کے ایک علاقے مالابار کے بادشاہ نے چاند کے 2 ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھا تھا، جس کا نام چکرورتی فارمس تھا۔ اس نے اس واقعے کو ایک تحریر کی شکل میں محفوظ کروا دیا تھا، جس کا ریکارڈ آج بھی موجود ہے۔ اسی طرح جنوبی ہندوستان کے ایک راجہ چیرامن پیرومل نے اس رات اپنے محل سے چاند کو 2 حصوں میں تقسیم ہوتے دیکھا تھا، اور بعد میں ان دونوں بادشاہوں نے اسلام قبول کیا۔ اس کے علاوہ ہندوستان کے آلوڑ کے مجسموں میں ایک مجسمہ آج بھی موجود ہے، جس میں ایک تحریر موجود ہے کہ اس مجسمے کو اس وقت بنایا گیا جس وقت چاند 2 حصوں میں تقسیم ہوا۔ یہ تمام واقعات اور مزید تفصیلات لندن میں موجود انڈین آفس لائبریری کے پرانے آرٹیکلز اور ڈاکیومنٹس میں آج بھی موجود ہیں۔ دوسری طرف جدید سائنس کی تحقیقات جہاں نت نئے نظریات اور فیکٹس کو پیش کر کے اسلام کی حقیقت کو آج ثابت کر رہی ہیں، وہیں شق القمر کا یہ معجزہ بھی 1400 سال بعد آج سائنٹیفک نظریے کے مطابق صاف ہو چکا ہے۔ سال 1680 میں ایک ریاضی دان اور ماہر فلکیات ڈومینیو کیسینی نے چاند کو بہت ڈیٹیل سے اسٹڈی کیا اور چاند کی ایک تصویر بنائی۔ اس نے اس تصویر میں چاند کے درمیان ایک لکیر بنائی، لیکن وہ خود بھی اس لکیر کی حقیقت سے انجان تھا۔ دراصل یہ شق القمر کے معجزے کا وہ ثبوت تھا جو پہلی بار کسی غیر مسلم سائنسدان نے دنیا کے سامنے پیش کیا۔ اس کے 200 سال بعد ناسا نے چاند کی ایک تصویر شائع کی۔ اس تصویر کا موازنہ 1680 میں کیسینی کی بنائی گئی تصویر سے کیا گیا تو دونوں میں یہ لکیر مشترکہ طور پر پائی گئی۔ اس لیے سائنسدان مزید ریسرچ میں لگ گئے کہ چاند پر موجود یہ لکیر کس چیز کی ہے، جیسا کہ اللہ رب العزت نے اپنی تخلیقات میں تحقیق کی دعوت تمام انسانوں کو دی تاکہ انسان اللہ پاک کی نشانیوں کو ڈھونڈ سکے۔ لہٰذا ایسا ہی ہوا، اور 1969 میں ناسا نے جب اپولو مشن بھیجا تو اس نے بہت قریب سے چاند کی تصویر بنائی، جس میں واضح طور پر اس لکیر کو دیکھا جا سکتا تھا، جو ماضی میں چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کی کھلی نشانی ہے۔ سائنسدانوں کو یہ بات معلوم ہوئی کہ چاند کی سطح اس لکیر کی طرف سمٹ رہی ہے اور چاند مسلسل اس لائن کے خلا کو بھرنے میں مصروف ہے۔ ہائپوتھیسس کے مطابق ماضی میں ایک بار چاند کی جسامت میں کچھ کمی واقع ہو چکی ہے، اور چاند پر موجود وہ لکیر اسی وقت وجود میں آئی جب چاند 2 حصوں میں تقسیم ہوا، جسے آج بھی وہ لکیر پر کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ دراصل آسٹرونوٹ اور سائنسدان اس کی حقیقت کو جانتے بوجھتے ایک مفروضے کے پیچھے چھپانا چاہتے ہیں، کیونکہ اگر سائنسدانوں نے چاند کے ٹوٹنے کے ثبوت دنیا کے سامنے پیش کر دیے تو اسلام کی سچائی ثابت ہو جائے گی اور لوگ تیزی سے اسلام قبول کرنے لگیں گے۔ ان تمام باتوں سے یہ واضح ہوتا ہے کہ قرآن و حدیث جس واقعے کا ذکر آج سے 1400 سال پہلے کر رہی تھی وہ بالکل برحق ہے، جسے آج لاکھوں بلین ڈالر خرچ کر کے ثابت کیا گیا۔ یہ نہ صرف قرآن مجید بلکہ نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کی صاف دلیل ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور نیک عمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا، اور ہمارے چینل ہسٹوریکل ڈائریز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔